बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे मीर तकी मीर के बारे में। याद रहे कि क्लासिकी शायरी में उर्दू गज़ल के अहद ज़रीं को पढ़ रहे हैं अभी तक हम। लास्ट वीडियो में मैंने आपको वली दक्नी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करती थी। आज की वीडियो में मैं आपके साथ मीर तकी मीर के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पीपीएससी टेस्ट या इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं वो शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि डेली आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बर वक्त आपको मौसूल हो सकें। फ्रेंड्स, मीर तकी मीर के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ शेयर करूँगी। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं मीर तकी मीर का दौरे हयात। 28 मई 1923 को मीर तकी मीर पैदा हुए और 22 सितंबर 1810 को उनकी डेथ हो गई थी। मीर तकी मीर का असल नाम मीर मोहम्मद तकी है और तखल्लुस मीर था। उनके वालिद का नाम मोहम्मद अली। मीर ने इब्तदाई तालीम किससे हासिल की थी, या मीर के वालिद की वफ़ात के बाद उनकी परवरिश यानी तरबियत की ज़िम्मेदारी किसने ली थी? अमानुल्लाह खान ने ली थी, जिनको उनके मीर तकी मीर के वालिद ने कहा था कि अगर मुझे कोई दुख सुख हो यानी मेरी डेथ हो जाए या मुझ पर कोई सानिया ऐसा पेश आ जाए तो मेरे बच्चे को आपने संभालना है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि मीर तकी मीर के सौतेले भाई का क्या नाम था? उनके सौतेले भाई का नाम मोहम्मद हसन था। मीर तकी मीर का सिराजुद्दीन खान आरजू से क्या रिश्ता था? सिराजुद्दीन खान आरजू मीर तकी मीर के खालू थे। लखनऊ में किस नवाब ने मीर का वजीफ़ा 300 रुपये माहवार मुकर्रर किया था? आसिफउद्दौला ने। मीर की सवाने उम्री कौन सी है? उसका नाम है ज़िक्र मीर। मीर तकी मीर पुरानी दिल्ली में किस जगह पैदा हुए, किस जगह रहते थे? कुचैचलम में। मीर तकी मीर ने दिल्ली अक्सर पूछा जाता है कि मीर तकी मीर के दिल्ली के फ़िराक में कोई शेर सुनाए, तो उसकी मैं आपको मिसाल एक शेयर कर देती हूँ। वैसे तो उनके बहुत से अशार हैं, लेकिन आपके सामने मैं छोटी सी एक मिसाल शेयर करने जा रही हूँ। क्या बोदोबाश पूछो हो पूरब के साकनो, हमको गरीब जान के हंस हंस पुकार के। दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, रहते थे मुंतखब ही जहाँ रोज़गार के। जिसको फलक ने लूट कर वीरान कर दिया, हम रहने वाले हैं उसी उजड़े दयार के। फ्रेंड्स, ये अशार मीर तकी मीर ने उस वक्त पढ़े थे जब वो लखनऊ पहुँचे, और जैसे ही वो लखनऊ पहुँचे उन्हें मालूम हुआ कि मुशायरे की महफ़िल है आज शाम तक, तो उन्होंने भी फ़ौरन गज़ल लिखी, यही गज़ल लिखी थी। और उनका चूँकि हुलिया बहुत ज़्यादा ख़राब था, कोई ढंग के कपड़े नहीं थे, लखनऊ के नमोदो नुमाइश के माहौल में और बांकों को उनका हुलिया पसंद नहीं आया, इसलिए उन्हें मुशायरे में आने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी गज़ल कहने के लिए। बहुत ज़्यादा इसरार करने पर जब मीर तकी मीर ने अपनी गज़ल ये वाली गज़ल कही, और जिसके मैंने अभी चंद अशार आपके साथ शेयर किए हैं, जब ये वाली गज़ल कही तो आसिफउद्दौला उनके मदाह हो गए थे, और आसिफउद्दौला ने उनके लिए 300 रुपये माहवार वजीफ़ा भी मुकर्रर किया था। बहुत सारे मीर तकी मीर के उसी पहली गज़ल से ही फ़ैन हो गए थे लखनऊ में। मीर तकी मीर ने चूँकि दिल्ली की बर्बादी, दिल्ली के तबाही लुटना अपनी आँखों से देखा था, इसलिए मीर तकी मीर के शायरी में दिल्ली की बर्बादी का, वतन से बिछड़ने का, और मीर तकी मीर के कम उम्री में यतीम हो जाने के बाद सौतेले भाइयों के हसद और जलील जैसे किया जाता है इस तरह, और बाद में जब वो खालू के पास गया तब भी सौतेले भाई के कहने पर खालू ने भी उनसे अच्छा सलूक ना किया। इस तरह रोज़गार के मसाइल और कुछ उन्हें पर्दानशीनों से इश्क हुआ था तो उसके मसाइल जो अक्सर नाकाम, उनके जैसे क्लासिकी शुरा के अक्सर शायरों के इश्क नाकाम है, तो इस तरह की शायरी उनकी दीवान में शामिल है। ज़्यादातर मीर तकी मीर दर्द व अलम के शायर हैं, क्योंकि उनकी ज़िंदगी दर्द व अलम से भरी पड़ी है और उन्होंने अपने अंदरूनी जज्बात को ही अपनी शायरी में हमारे सामने पेश किया है। जैसे वैसे तो मुझे बहुत सारे उनके शेर याद हैं, सिर्फ़ शराब नोशी से हट के मुझे मीर तकी मीर बहुत ज़्यादा पसंद है। उनमें सिर्फ़ एक ख़ामी थी जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, शराब नोशी, वरना मैंने मीर तकी मीर को बहुत ज़्यादा पढ़ा है और मुझे उनकी शायरी बहुत पसंद है। इसलिए मेरे पास हाफ़्ज़े में उनके बहुत सारे अशआर हैं, लेकिन सारे तो वीडियो को मुख्तसर करने के लिए मैं आपको नहीं शेयर कर सकती, लेकिन चंद एक आपके साथ शेयर करती हूँ। जैसे दिल्ली की बर्बादी का शेयर कर दिया, दर्द व अलम के बारे में उनका एक शेर देखते हैं। आबले की तरह ठेस लगी फूट बहे, दर्दमंदी में कटी सारी जवानी अपनी।
اکثر PPSC انٹرویو میں میر کی شاعرانہ خصوصیات کے بارے میں پوچھ لیا جاتا ہے یا کسی اور شاعر کے ساتھ ان کا تقابلی جائزے کے لیے کہا جاتا ہے۔ میر تقی میر کی شاعرانہ خصوصیات ہم دیکھتے ہیں۔ فرسٹ آف آل تو ان کا غم و الم بہت مشہور ہے، جیسے کہا جاتا ہے کہ میر تقی میر آہ کا شاعر ہے۔ اس طرح اس کے علاوہ میر تقی میر کے جو موضوع ہیں، دلی کی بربادی ان کا اہم موضوع ہے۔ بلند حوصلہ تھے وہ، ان کا غم و علم درد مندی ایسی ہے جو قنوطیت پیدا نہیں کرتی، جو مایوس نہیں کرتی انسان کو، بلکہ حوصلہ پیدا کرتی ہے۔ دنیا کی بے ثباتی پر انہوں نے شاعری کی ہے، کیونکہ انہوں نے دلی کو تباہ و برباد ہوتے لٹتے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اس لیے انہوں نے دنیا کی بے ثباتی پر بھی شاعری کی ہے۔ سہل ممتنع یعنی سادگی وغیرہ کا ذکر ہے، ان کے اشعار میں مشکل الفاظ کا استعمال نہیں ہے، بلکہ سادہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں۔ سہل ممتنع کیا ہے؟ کچھ لوگ پوچھ لیتے ہیں بعض اوقات۔ سہل ممتنع سے مراد یہ ہے کہ اشعار اتنا آسان الفاظ میں ہو کہ اس کی تشریح کے لیے کسی قسم کی ڈکشنری یا مزید مطالعے کی ضرورت نہ پڑے، ایک بار پڑھنے میں ایزیلی وہ سمجھ آ جائے۔ اس کے علاوہ میر تقی میر انہوں نے اپنی شاعری میں خطابی انداز استعمال کیا ہے، کبھی خود سے خطاب کیا اشعار میں، کبھی دوسروں سے خطاب کیا، کبھی بلبل سے، کبھی شمع و پروانے سے بھی خطاب کیا۔ طنزیہ انداز بھی انہوں نے شاعری میں استعمال کیا، جیسے ان کا ایک شعر آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ انہوں نے اپنی ذات پر اس شعر میں طنز کیا ہے، جیسے ہوگا کہ سو دیوار کے سائے میں پڑا میر، کیا کام محبت سے اس آرام طلب کو۔ اس کے علاوہ خوبصورت تشبیہات و استعارات کے ذریعے اپنے اشعار میں حسن پیدا کیا ہے شاعر نے، جیسے ایک مثال آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل ہوا ہے چراغ مفلس کا۔ اس کے علاوہ میر تقی میر نے اپنی شاعری میں ترنم اور موسیقیت کو بتایا، یعنی ان کے اشعار ایسے ہیں جنہیں بآسانی گنگنایا جا سکتا ہے۔ ایک شعر دیکھتے ہیں۔ چلتے ہو تو چمن کو چلیے، سنتے ہیں کہ بہاراں ہے، پات ہرے ہیں پھول کھلے ہیں، کم کم بادو باراں ہے۔ میر تقی میر نے اپنی شاعری میں تصوف کو بھی استعمال کیا ہے، کیونکہ تصوف انہیں اپنے باپ اور چچا سے ورثے میں ملا تھا۔ جیسے ان کا تصوف پہ ایک شعر آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر۔ سہل ممتنع کی مثال میں پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کر سکی ہوں کہ انہوں نے سہل ممتنع یعنی آسان شعر لکھے ہیں، آسان لفظ میں۔ میر تقی میر کا تصور محبوب کیسا تھا؟ ان کا تصور محبوب یعنی انہوں نے، چونکہ کہا جاتا ہے کہ میر تقی میر کو کچھ پردہ نشینوں سے عشق ہوا تھا، اس لیے انہوں نے عام بول چال کے الفاظ میں اپنے محبوب کی تعریف کی ہے۔ محبوب ان کا گوشت پوشت کا انسان ہے، نہ کہ کوئی خیالی معشوق۔ اس کے علاوہ میر تقی میر کا تصور عشق کے بارے میں کوسچن کیا جاتا ہے۔ تصور عشق ان کا کیسا تھا؟ یعنی محبوب کی عزت و تکریم کا ان کا تصور عشق جو ہے، ان کا عشق محبوب کی عزت و تکریم کا درس دیتا ہے۔ بے شک انہیں عشق میں ناکامی ہو، لیکن محبوب کی عزت کا درس دیتا ہے۔ جیسے مثال آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ دور بیٹھا غبار میر اس سے، عشق بن یہ ادب نہیں آتا۔ میر تقی میر کی تصانیف کے بارے میں پوچھا جاتا ہے۔ اگر آپ کہیں گے کہ میرا فیوریٹ شاعر میر تقی میر ہے، جیسے اکثر پوچھ لیا جاتا ہے آپ کا فیوریٹ ادیب کون ہے، آپ کا فیوریٹ شاعر کون ہے، انٹرویو میں یہ سوال لازماً کیا جاتا ہے، اور اس سے متعلق ہر طرح کے سوال کیے جا سکتے ہیں۔ اب میر تقی میر کی تصانیف کے بارے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ میر تقی میر کی تصانیف کون کون سی ہیں؟ ان کے 6 اردو کے دیوان تھے اور ایک فارسی دیوان تھا جو اب ناپید ہے۔ 3 نثری کتابیں ہیں، ایک تو اردو شعراء کا تذکرہ ہے، نکات الشعراء، میر تقی میر کی آپ بیتی ہے، ذکر میر، اور تیسری نثری تصنیف ہے فیض میر، یہ انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے لکھی تھی۔ ایک اور کتاب کا بھی کچھ بکس میں ذکر ملتا ہے کہ انہوں نے اصول اردو کے، شاید اس طرح کا نام تھا، اصول اردو کے نام سے ایک کتاب اپنے بیٹے کے لیے لکھی تھی جو ناپید ہو چکی تھی۔ میر تقی میر کی مثنویوں کے بارے میں پوچھا جاتا ہے۔ اب تک میر تقی میر کی 37 مثنویاں سامنے آ چکی ہیں۔ 34 مثنویاں کلیات میر، جس کو عبد الباری نے مرتب کیا تھا، اس میں شامل ہیں۔ باقی 3 مثنویاں بشنت سنگھ اور گیان چند جیل نے دریافت کی تھیں۔ کلیات میر جلد 2 میں باقی 3 مثنویاں بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ میر تقی میر نے واسوخت اور رباعیات بھی لکھی ہیں۔ فرینڈز، میر تقی میر کے بارے میں موسٹ امپورٹنٹ کوسچن ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے جو بھی تھے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں۔ اگر آپ کو کسی اور کوسچن میں کنفیوژن ہو تو آپ کمنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں اس کے لیے بھی آپ کے ساتھ ویڈیو لیکچر شیئر کر دوں گی، یا اگر شارٹ ہوگا تو اس کا کمنٹ میں ہی رپلائی کر دوں گی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔